बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अगर आप ये समझते हैं कि आपकी ज़िंदगी में कोई प्रॉब्लम आने वाली नहीं है, या आप समझते हैं कि मुझे तो कोई प्रॉब्लम होता ही नहीं है, प्रॉब्लम नहीं आने वाला, तो फिर आपके लिए नहीं है। अगर आप दुनिया में रहने वाले इंसानों की तरह नॉर्मल इंसान ही हैं, तो फिर प्रॉब्लम्स तो आने हैं। तो क्यों ना ऐसा करें कि अगर आप पर कोई प्रॉब्लम आती है, कोई परेशानी आती है, कोई मुसीबत आती है, तो आपको मालूम होना चाहिए कि जब भी आप पे कोई प्रॉब्लम आती है, या हो सकता है कि अभी भी कोई प्रॉब्लम में बैठा हो, तो वो प्रॉब्लम के तौर पे आपको कुछ सर्च नहीं करना पड़ेगा, किताब नहीं ढूंढनी पड़ेगी, कोई लिखना नहीं पड़ेगा। आपको पता होना चाहिए कि परेशानी की वक्त मैंने कौन सा ऐसा काम करना है कि परेशानी ख़त्म हो जाए। सूरत अनबिया की आयत है, सूरत 21 आयत नंबर 35। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर नफ्स को मौत का जायका चखना है। वलब्नुकुम बिश्शर्रि वल खैरि फितना, मैं तुम्हें आजमाऊंगा शर से, मैं तुम्हें आजमाऊंगा शर से। शर जैसे तुम अपने लिए बुरा समझते हो, जो हकीकत में बुरा है या नहीं है वो एक अलग बात है। वलब्नुकुम बिश्शर्रि, मैं तुम्हें आजमाऊंगा शर से, वल खैरि, मैं तुम्हें आजमाऊंगा खैर से आजमाऊंगा, वल फितना, आजमाश के तौर पर, वो इलैना तुरजऊन, लेकिन तुम्हें मेरे पास ही वापस आना है। तो मेरे भाइयों, इस आयत में हमें ये पता चला है कि आजमाइशें तो आने वाली हैं। ये जो जगह है दुनिया में, दारुल इम्तिहान, एग्जामिनेशन हॉल है, यहाँ पर सिर्फ अच्छे लोगों पर परेशानी नहीं आती हैं, अच्छों पर भी आती हैं, बुरों पर भी आती हैं। लेकिन आपसे सवाल पूछ रहा हूँ कि ज़्यादा परेशानी और आजमाइशें किन पे आती हैं, किन पे आती हैं, अच्छे लोगों के ऊपर या बुरों लोगों के ऊपर? तो हम देखते हैं कि आजमाइशों में सबसे डिफ़िकल्ट इम्तिहान अल्लाह पाक ने किन का लिए? अनबिया इकराम का। फिर उनसे काम, फिर उनसे काम, फिर उनसे काम, फिर उनसे काम। अब लोग इसमें बहुत ही गलत बात बोलते हैं। कुछ लोग बोलते नहीं हैं, कम अज़ कम सोचते हैं कि भाई ईमान ज़्यादा होगा तो आजमाइशें भी ज़्यादा आएंगी, तो ज़्यादा ईमान नहीं चाहिए, नऊज़ बिल्लाह, ताकि आजमाइश भी ज़्यादा ना आए, औज़ बिल्लाह। चलें फेस टू फेस देखते हैं। सवाल अगर कहीं है, अगर वो चीज़ कहीं अटक रहा है कांटे की तरह, तो उसको फ्री आपको बता देता हूँ। तो मेरे भाइयों, परेशानी आना एक अलग बात है, परेशान होना दूसरी बात है। जैसा मिसाल के तौर पे एक आदमी है, उसे सर्दी होगी, सख्त सर्दी हो रही है, लेकिन कोई शख्स है जो उसे बहुत जानलेवा बीमारी है, उसे सर्दी होगी, या जिसका डिफेंस सिस्टम बॉडी का ख़राब हो गया, उसे सर्दी भी होगी, तो सर्दी भी उसके लिए ख़राब है। तो हम देखते हैं कि एक आम आदमी है, अगर आपके सामने कोई भारी वज़न आपके ऊपर रख दे, तो कोई आम आदमी, नॉर्मल सा आदमी, बहुत भारी वज़न आएगा, वहाँ पर ही डाउन हो जाएगा। लेकिन एक पहलवान है, उठा के रख देता है, कुछ होता नहीं है, पहलवान है ना वो। तो होता क्या है मेरे भाइयों, जब हमारा ईमान मजबूत होता है तो परेशानी आने के बावजूद परेशान इंसान नहीं होता। और ये हुआ नबियों के साथ। आप देखें, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कितनी आजमाइशें आई। पैदा नहीं हुए थे, किसका इंतकाल हो गया? वालिद साहब का इंतकाल हो गया। 6 साल की उम्र में वालदा का इंतकाल हो गया, दादा संभाल रहे थे। 8 साल की उम्र में दादा का इंतकाल हो गया। लेकिन आप पूछें किसी से कि जो यतीम पैदा हुए, बड़े हुए, उनका ज़िंदगी का जो तरीक़ाकार है वो बहुत नॉर्मल नहीं रहती। हम देखते हैं कि अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह ने उनको नबी बनाया, सबसे पहली गालियाँ सुननी पड़ी तो वो अपने ही रिश्तेदारों की तरफ से सुननी पड़ी। एक सच्चे इंसान को जब झूठा कहा जाए, उस पर शायर होने का इल्ज़ाम लगाया जाए, जादूगर होने का इल्ज़ाम लगाया जाए, तो बहुत तकलीफ़ होती है। एक होता है वो झूठा आदमी, लेकिन एक होता है सच्चे इंसान पे
یہ الزام لگے تو ہم دیکھتے ہیں ان کی بیٹیوں کو طلاق دی گئی اسلام کی وجہ سے۔ پوچھیں کسی والد کو جس کے اسلام کی وجہ سے طلاق دی گئی، کیا بیتتی ہے اس پر؟ ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے سارے کے سارے بیٹوں کا انتقال بچپن میں ہی ہو گیا تھا۔ پوچھیں کبھی کسی سے، کسی کے بچے کا انتقال جب ہوتا ہے تو کیا بیتتی ہے اس پر؟ ہم دیکھتے ہیں کہ ایسا بھی ہوا ہے کہ بیٹے کا انتقال ہوا تو وہاں لوگوں نے خوشیاں منائیں۔ ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آخر میں پہنچے مدینہ، اور وہاں پر یہودیوں کی چالیں، وہاں پہ الگ ٹینشن، منافقوں کی الگ ٹینشن، آنکھوں کے سامنے جو ہے وہ 70 صحابہ شہید ہوئے۔ ساری پریشانیوں کے باوجود ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہ نبی ہیں جنہیں انسائکلوپیڈیا میں بھی ایکسیپٹ کیا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم وہ سپریم، آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہ ہم دیکھتے ہیں کہ ان تمام مشکلات کے اندر سب سے بڑے مثالی کردار ادا کیا ہے۔ تو اب انہوں نے ہمیں ایک طریقہ بھی بتایا ہے کہ میرے بھائیوں اور بہنوں، اگر جب آپ پر غم آ جائے، کوئی پریشانی آ جائے، قرآن کے لفظ لفظ میں اللہ پاک نے برکت رکھی ہوئی ہے، اور اہل ایمان ان لفظوں کو پڑھ کر اپنے دامن میں ہزاروں برکتیں سمیٹتے ہیں۔ کسی قرآن کا ایک لفظ اور بڑا بہترین وظیفہ جو اپنے پڑھنے والے کے ہر غم، ہر پریشانی اور ہر دکھ کو دور کر دیتا ہے۔ چاہے غم میرے بھائیوں اور بہنوں اولاد کا ہو، چاہے پریشانی مال کی ہو، چاہے دولت کی ہو، چاہے کوئی بیماری ہو، چاہے کوئی قرض ہو، دنیا کا کوئی بھی مسئلہ ہو، آپ قرآن کے اس لفظ کو پڑھیں اور اثر دیکھیں۔ وہ کون سا لفظ ہے قرآن کا؟ وہ لفظ یہ ہے حامیم لا ینصرون، حامیم لا ینصرون۔ اس لفظ کی فضیلت کا اندازہ اس بات سے لگائیے کہ جب بھی صحابہ اکرام پر جب کوئی غم، پریشانی، کوئی خوف آتا تو میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سے فرماتے کہ تم کثرت کے ساتھ پڑھو حامیم لا ینصرون، اور اللہ اس لفظ کے برکت سے ان کے تمام غموں اور دکھوں کو دور فرما دیتے۔ سبحان اللہ، یہ مسند احمد اور ترمذی کی روایت ہے۔ اس لفظ کے کمالات پر میرے بھائیوں بہت کتابیں لکھی ہیں کہ یہ لفظ کتنا فائدہ مند ہے، اور بہت سارے لوگوں نے اس لفظ کو پڑھا اور خود آ کے ہمیں بتایا کہ ہمیں اس سے کتنے فائدے ہوئے۔ ایک شخص بتانے لگا کہ اس لفظ کو میں رات کو سونے سے قبل 10 بار پڑھتا تھا تو مجھے دل کی بہت بڑی بیماری تھی، اللہ نے اس لفظ کی وجہ سے میری جو دل کی بیماری ہے وہ دور فرمائی۔ ایک شخص آ کے بتانے لگا کہ کاروبار کا بڑا مسئلہ تھا، اللہ نے وہ مسئلے بھی حل کیے، اور اللہ نے اس لفظ کی برکت سے مجھے ڈھیروں مال عطا فرمائے۔ سبحان اللہ۔ کسی نے آ کے بتایا کہ اولاد کا مسئلہ تھا، جائیداد کا مسئلہ تھا، کوئی اور غم تھی، کوئی اور پریشانی تھی، اللہ نے اس لفظ کی وجہ سے ہمارے تمام غموں کو اور پریشانیوں کو دور فرما دیا۔ تو میرے بھائیوں، جب بھی آپ پر کوئی پریشانی آئے، جب بھی مصیبت آئے تو آپ گھبرائیں نہ، آپ قرآن کے اس لفظ حامیم لا ینصرون، حامیم لا ینصرون کو کثرت کے ساتھ پڑھیں، اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے جتنا بھی ہو سکے آپ اس لفظ کو پڑھیں، اس لفظ کو دل کی گہرائیوں سے پڑھیں، آرام آرام سے پڑھیں، اس کے بعد اللہ سے دعا مانگیں، اور دعا ہمیشہ ایسے مانگا کریں جیسے کوئی دکھی اپنا دکھ سناتا ہے، جیسے کوئی غم زدہ کوئی پریشان حال اپنا پریشانی کا حال سناتا ہے۔ آپ اس دعا سے، اس پریشانی سے آپ دعا مانگیں، آپ دیکھیں گے اللہ پاک نے اس لفظ کے اندر کیسے کیسے طاقت اور اثرات کا اثر رکھا ہے۔ انشاءاللہ آپ کے تمام غموں اور پریشانی کو اللہ پاک اس لفظ سے کی وجہ سے ختم فرما دیں گے۔ تو دیکھیں، میں نے آپ کو مثال دے کے سمجھایا ہے کہ پریشانی آئے تو گھبرائیں نہیں، کیونکہ یہ پیغمبروں پر بھی آئی ہے، اور آپ
کو جو آج قرآن کریم کا یہ خلاصہ بتایا ہے کہ آپ جب بھی کبھی کوئی غم پریشانی آئے تو آپ اس کو پڑھیں، انشاءاللہ زندگی سے آپ کے غم اور پریشانیاں مکمل طور پہ دور ہو جائیں گی۔ Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from تبارك our channel. الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا